YouTube चैनल पे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु क़ाल हयाती खैरुल लकुम व मौती खैरुल लकुम रवाहु शिफा बितारीफी हुकूकिल मुस्तफ़ा व क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम या अबा सुफियान जिअतुकुम बिकरामति दुनिया वल आखिरा अस्लिम तस्लम रवाहु तबरानी व कदल बैहक़ी फी शुअबिल ईमान औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। मुअज़्ज़ज़ व मुअक्कर स्टेज पर बैठे हुए हजरात उलमाए किराम, दूर दराज से आए हुए मेहमानान इज़ाम, सामईन किराम और मेरे अजीज साथियों, अल्लाह तबारक व तआला का बेपाया फजल इनाम हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बेशुमार नियामतों से सरफराज फरमाया। अनगिनत लातादाद नियामतें अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे आपको दी है। इतनी नियामतें अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे आपको दी है कि अगर हम उन नियामतों का शुमार करना चाहे, उन नियामतों को गिनना चाहे, उनका इहाता करना चाहे तो इहाता नहीं कर सकते। खुद अल्लाह तबारक व तआला ने 14वें पारे में सूरह नहल में इसकी तरफ इशारा किया, व इन तउद्दू नियामतल्लाहि ला तुहसूहा, कि हमने तुम्हें इतनी नियामतें दी कि अगर तुम उन नियामतों को शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते। फिर दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला ने 27वें पारे में सूरह ज़ारियात में कहा, व फी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, क्या तुम अपने जी में नहीं देखते कि हमने तुम्हें कैसी कैसी नियामतें दी, आंखें दी, कान दिए, नाक दी, जुबान दी, दिलो दिमाग दिए, आधा इंसानी सही और सालिम बनाए। जाहिरी एतबार से भी अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार नियामतें दी और बातिनी एतबार से भी अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार नियामतें दी। इतनी नियामतें देने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने कहीं एहसान नहीं जतलाया। आप पूरा कुरान उठाकर देखिए, कुरान हकीम में कहीं अल्लाह तबारक व तआला ने एहसान नहीं जतलाया और अल्लाह ने ये नहीं कहा कि ऐ मेरे बंदो मैंने तुम्हें ये नियामतें दी। पूरा कुरान उठाकर देखिए, लेकिन दो नियामतें अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी दी कि अल्लाह तबारक व तआला को भी एहसान जतलाना पड़ा। सबसे पहली नियामत ईमान की नियामत है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को ईमान अता किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने एहसान जतलाया। आप कुरान उठाकर देखिए, अल्लाह तबारक तआला ने 26वें पारे में सूरह हुजरात में आयत नंबर 17 में कहा, यमुन्नुन अलैका अन अस्लमू कुल ला तमुन्नु अलैया इस्लामकुम बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान इन कुंतुम सादिकीन। जब ईमान की नियामत अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे आपको अता की तो अल्लाह तबारक व तआला ने एहसान जतलाया। ये सबसे पहली नियामत है कि जिस नियामत को देने के बाद अल्लाह तबारक व तआला को एहसान जतलाना पड़ा। और दूसरी नियामत मेरा आपके आका हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। ये नियामत तो ऐसी नियामत है जो नियामत उज़्मा है। जिस नियामत ने अल्लाह के पूरे खजाने की रूह लूट ली है वो है मेरा आपके आका हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस। आप कुरान उठाकर देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम में 4 पारे में सूरह आल इमरान में आयत नंबर 164 में कहा, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअथ फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम। हज़रात उलमा स्टेज पर है, मुफ्तियान इज़ाम भी जलवा अफरोज है, आप उनसे पूछिए। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह आल इमरान 4 पारा आयत नंबर 164 में लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअथ फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम। लक़द लाम ताकीद के लिए आता है, कद तहकीक के लिए आता है। अल्लाह ने ताकीदन तहकीकन ये एहसान जतलाया। हालांकि अल्लाह तबारक तआला कद मन्नल्लाहु भी कह सकता था, लेकिन अल्लाह ने लक़द कहा। लाम ताकीद के लिए आता है, कद तहकीक के लिए आता है और साथ साथ मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन कि अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनीन पर यह एहसान किया है। दूसरी नियामत सरकार दो आलम
صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. یہ اور بات ہے کہ ہمیں اس کا احساس نہیں ہے. اگر مجھے آپ کو ان دو نعمتوں کا احساس ہوتا تو آج امت مسلمہ ایسی ذبح حالی کا شکار نہ ہوتی. آج امت کے جو احوال ہے، امت مسلمہ جس ڈگر پر ہے، امت مسلمہ جس طرح زندگی گزار رہی ہے، اسے ان دو نعمتوں کا احساس نہیں ہے. امت جو زندگی گزار رہی ہے، آپ حالات کا جائزہ لیجیے کہ آج پورے ملک میں جو یہ امت ذلیل ہو رہی ہے، رسوا ہو رہی ہے، خار ہو رہی ہے، ہر جگہ مارے اور پیٹی جا رہی ہے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کبھی میں نے آپ نے اس کا احتساب کیا؟ میں نے آپ نے اس بارے میں سوچا کہ ہمارے ساتھ یہ معاملات کیوں ہو رہے، یہ حالات کیوں آ رہے، ہم اتنے پریشان کیوں ہیں، ہمیں ہر جگہ مارا اور پیٹا کیوں جا رہا ہے، ہمیں رسوا اور ذلیل کیوں کیا جا رہا ہے، اور ہمیں جو حالات ہم کو درپیش ہے یہ کیوں ہو رہے؟ کبھی میں نے آپ نے غور کیا؟ آپ قرآن اٹھا کر دیکھیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں 4 پارے میں سورہ آل عمران میں آیت نمبر 160 میں اس کی طرف اشارہ کیا. اللہ فرماتا ہے إِن يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری مدد کرے تم پر کوئی غالب آ ہی نہیں سکتا. یہ آیت بتلا رہی ہے کہ آج ہم پورے دنیا میں مغلوب ہیں. اگر اللہ کی مدد ہوتی تو آج میں آپ مغلوب نہیں ہوتے، غالب ہوتے. کیوں؟ اس امت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں کہا لَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم. یہ امت سب سے محترم، سب سے مکرم. یہاں تک کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی امت کے بارے میں 4 پارے میں سورہ آل عمران میں آیت نمبر 110 میں کہا اخرجت للناس، یہ پوری انسانیت کے لیے نکالی گئی. اسی امت کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ حج میں کہا وَاجْتَبَاكُمْ، بلکہ 7 جگہوں پر اللہ نے قرآن میں کہا ہم نے اس امت کو چنا ہے، اس امت کا انتخاب کیا. یہ امت بہترین امت، یہ امت پوری انسانیت کے لیے رہنمائی امت، یہ امت وسط. اس امت کا ایک مقام تھا، اس امت کا ایک مرتبہ تھا، لیکن اچانک سے یہ امت ذلیل اور رسوا کیوں ہو گئی؟ اس لیے کہ آج امت نے اپنے امت پن کو بھلا دیا. ہم دنیا میں کیوں آئے؟ ہمارے آنے کا مقصد کیا ہے؟ اللہ نے ہمیں دنیا میں کیوں بھیجا؟ آج ہم نے جب اپنے آنے کے مقصد کو فراموش کر دیا تو یہ امت رسوا ہونے اور ذلیل ہونے شروع ہوگی. ورنہ اللہ تبارک تعالیٰ نے 4 پارے میں سورہ آل عمران میں آیت نمبر 160 میں کہا إِن يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، اگر اللہ تمہاری مدد کرے تم پر کوئی غالب آ ہی نہیں سکتا. گویا اللہ کی مدد آج میرے آپ کے ساتھ نہیں ہے. اب اللہ کی مدد میرا آپ کے ساتھ کیسے ہے؟ اس کے لیے ہمیں قرآن پڑھنا ہوگا، قرآن کو سمجھنا ہوگا، قرآن کو اپنے زندگی میں داخل کرنا ہوگا اور قرآن کی امت کو تعلیم دینی ہوگی. یہ 4 حقوق ہے جو آج امت نے بھلا دیا ہے، جس کے اعتبار سے آج پورے دنیا میں ہم رسوا اور ذلیل ہو رہے ہیں. اور آگے اللہ نے کہا وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں رسوا کر دے، وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ذلیل کر دے، وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اگر اللہ تمہیں تنہا چھوڑ دے، تو کیا مجھے آپ کو اللہ نے تنہا نہیں چھوڑا؟ یقیناً چھوڑا ہے. وہ بھی ہمارے اعمال بد کی وجہ سے، ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے، ہمارے اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے آج اللہ کی نگاہ میں ہم رسوا ہو گئے، ذلیل ہو گئے. اللہ نے مجھے آپ کو تنہا چھوڑ دیا ہے، جس کے نتیجے میں پوری دنیا ہمیں والی بال اور فٹ بال کی طرح استعمال کر رہی. کوئی ادھر سے لات مار رہا ہے، کوئی ادھر سے لات مار رہا، تماشا ہی تماشا دیکھ رہے اور ٹھٹا کر رہے، مذاق کر رہے، تالیاں پیٹ رہے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ورنہ اس امت کا مقام تھا، اس امت کا مرتبہ تھا کہ جب امت اللہ کے حضور ہاتھ اٹھاتی، ابھی ہاتھ زمین پر آنے سے پہلے، نیچے ہونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لیتا تھا. لیکن آج کیا بات ہے؟ آج کیوں نہیں ہو رہا؟ آج اللہ کی مددیں کیوں نہیں آ رہی؟ اس لیے کہ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ خود قرآن میں فرما رہا ہے وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اگر اللہ تمہیں رسوا کر دے، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِي، اللہ کے رسوا کرنے کے بعد، اللہ کے تنہا چھوڑنے کے بعد کون ایسا رب ہے جو میری آپ کی مدد کرے؟ کوئی رب ہے؟
कोई पालनहार है जो मेरी आपकी मदद करे? अल्लाह ने आगे कहा वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून, कि ईमान वालों को अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। अल्लाह ने इस आयत में ये नहीं कहा वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुस्लिमून, ने कहा कि मुसलमानों को अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। अगर अल्लाह ऐसा कहता तो आज मैं आप रुसवा नहीं होते, मैं आप जलील नहीं होते, इसलिए कि मैं आप मुसलमान हैं। लेकिन अल्लाह का वादा इस्लाम पर, मुसलमानी पर नहीं है। अल्लामा इकबाल ने भी कहा ना, जुबा से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, जुबा से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिल व निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। अंदर उतारनी पड़ती, दिल में ईमान को दाखिल करना पड़ता है, तब जाकर अल्लाह की मददें आती है। और अल्लाह की मदद कुरान उला में कैसे आई और अल्लाह ने उनके साथ कैसे मामला किया, तारीख उठाकर देखिए। हज़रत साहबा की जिंदगी, ताबईन की जिंदगी, तबे ताबईन की जिंदगी, बुजुर्गान इज़ाम की जिंदगी, औलिया रब्बानिकीन की जिंदगी और उलमाए किराम की जिंदगी, कि अल्लाह ने उनके साथ कैसे मदद की। ये कैसे लोग थे कि जिनके साथ अल्लाह की मददें आई है। ये क्यों आई है? इसलिए कि मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, उनकी जिंदगी कुरान और हदीस के मुताबिक थी, तो अल्लाह तबारक तआला की मददें उनके साथ आई। आज